बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आप जानते हैं कि डॉक्टर जाकिर नाइक को पूरी दुनिया के लोग, चाहे वो किसी भी मजहब से हों, बहुत हद तक मानते हैं, क्योंकि डॉक्टर जाकिर नाइक जब भी बात करते हैं दलील के साथ करते हैं। मुसलमानों की मजहबी किताब कुरान पाक हो, हिंदुओं की वेदा, या फिर ईसाइयों की बाइबल, या फिर यहूदियों की मजहबी किताब, डॉक्टर जाकिर नाइक जब भी बात करते हैं रेफरेंस और हवाला जात के साथ बात करते हैं। लेकिन दोस्तों, डॉक्टर जाकिर नाइक पर भी इल्जामात लगाने वाले गुस्ताख बहुत से पाए जाते हैं। उन्हीं में से एक शख्स का नाम नबील कुरैशी है। टीम हम कदम ने आज से चंद रोज पहले आपके साथ तारिक फतेह की एक वीडियो शेयर की थी, जिसमें वो डॉक्टर जाकिर नाइक का मजाक उड़ा रहे थे। आज की इस वीडियो में हम आपको दिखाएंगे एक ऐसा लड़का जिसका नाम नबील कुरैशी है, जो पहले मुसलमान था, फिर उसने इस्लाम छोड़कर ईसाइयत मज़हब इख्तियार कर लिया, और फिर उसके बाद अल्लाह ताला ने उसके साथ वो सलूक किया कि इस्लाम कबूल करने के चंद साल बाद ही इस शख्स की मौत वाक़ हो गई। मौत से पहले नबील ने एक वीडियो पैगाम भी रिकॉर्ड करवाया, और इस शख्स ने अपनी ज़िंदगी में डॉक्टर जाकिर नाइक पर इल्ज़ाम लगाए। यही नहीं, बल्कि इस शख्स ने हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात मुबारक से मुतालिक भी इंतहाई शर्मनाक बातें की। नबील कुरैशी नामी ये लड़का मुसलमान घराने में पैदा हुआ था, मगर इस्लाम छोड़कर ईसाइयत को इख्तियार कर गया था। इस लड़के ने ईसाइयत इख्तियार करने से पहले दीन इस्लाम पर मुख्तलिफ तरह के इल्ज़ामात लगाए। यहाँ तक कि एक मौके पर इस शख्स ने यह भी कहा कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नाउज़ुबिल्लाह बनु कुरैज़ा कबीले के 600 से 900 लोगों के सर कलम करवा दिए थे। ये शख्स अपने बयान में ये कहता है कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ऐसा खुद से किया था। फिर नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेहरबान कैसे हो सकते हैं? ये बदबख्त शख्स मौत से पहले नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मुताल्लिक एक मौके पर यह भी कहता है कि हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने इर्द गिर्द के लोगों से कहा था कि अगर वो दीन इस्लाम कबूल नहीं करेंगे और एक अल्लाह पर ईमान नहीं लाएंगे, तो उनकी जायदाद और उनकी औलाद नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नाउज़ुबिल्लाह अपने कब्जे में ले लेंगे। यानी कि ये शख्स कहता है कि इस्लाम जबरदस्ती फैलाया गया, और ये शख्स इन तमाम बातों का हवाला सही बुखारी और कुरान मजीद की आयत से देता है। Sahih Bukhari, which says, I have been ordered to fight people until they testify that there is no God but Allah, and only then will their lives and their property be saved from me. And this is from the most reliable collection of hadith, Sahih Bukhari. And so I said, no, that can't be reliable either. And as you continue, you find Muhammad beheading multiple hundreds of men at the same time. You see him distributing those men's wives and children into slavery. दोस्तों, ये बदबख्त शख्स ये भी कहता है कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पैसों की खातिर लोगों पर तशद्दुद किया करते थे। नाउज़ुबिल्लाह। दोस्तों, इससे पहले कि इस बदबख्त इंसान की पूरी ज़िंदगी के बारे में मज़ीद आपको बताया जाए और इसकी मौत की वो वीडियो दिखाई जाए जो इसने मौत से पहले रिकॉर्ड की थी, टीम हम कदम इस अहम मामले पर अपनी मुख्तसर तहकीक आपके सामने रखना चाहती है, जहां ये शख्स ये इल्ज़ाम लगाता है कि हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बनु कुरैज़ा, जो कि एक यहूदी कबीला था, उनके 600 से 900 लोगों के सर कलम किए थे। दोस्तों, इस मामले पर तहकीक के बाद शेख रियाद क़रज़ई का एक अहम बयान सामने आता है, जो कि अरब दुनिया के एक जाने माने आलिम हैं। उनसे भी एक शख्स ने एक इज्तिमा के दौरान यही सवाल किया था और कहा था कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अगर 600 से 900 लोगों के सर काट दिए, तो फिर वो रहम दिल इंसान कैसे हुए? How is Muhammad merciful if he slaughtered Jews in Banu Qurayza? Okay. ये सवाल जब शेख रियाद के सामने रखा गया, तो उन्होंने जवाब में कहा कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ऐसा खुद से हरगिज़ नहीं किया, उन तक ये अल्लाह का हुक्म पहुंचा था, बेशक अल्लाह बेहतर जानने वाला है। इसके अलावा शेख रियाद ने यह भी कहा कि वो बनु कुरैदा के यहूदी दरअसल नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जान का खात्मा चाहते थे, और इसके अलावा उन्होंने नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ किया गया मुआहदा भी तोड़ा था, और उसके बाद जंग छेड़ दी थी। जब जंग में शिकस्त हुई तो सैकड़ों यहूदी मुसलमानों ने यरगमाल बना लिए, और अब उनकी किस्मत का फैसला मुसलमानों ने ही करना था। इन यहूदियों को उनके ख़ानदानों यानी कि उनकी बीवियों और बच्चों समेत पकड़ा गया था, और इनकी तादाद 1000 में थी। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसी मौके पर मैदान जंग में अपने करीबी साथी को, जिसने हाल ही में इस्लाम कबूल किया था, अपने पास बुलाकर उससे कहा और पूछा कि अब इनका क्या किया जाए। वाज़ेह रहे कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिस शख्स से ये सवाल कर रहे थे, दरअसल वो पहले इसी कबीले का एक रुकन था।
یہودیت چھوڑ کر اسلام قبول کرنے والے اس صحابی نے نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو عرض کیا کہ ان میں سے جتنے بھی بالغ مرد ہیں ان کو مار دینا چاہیے اور ان کی بیویوں اور بچوں کو مسلمانوں کو اپنے پاس حفاظت میں لے لینا چاہیے، ان کی جائیدادوں پر قبضہ کر لینا چاہیے۔ صحیح بخاری کی حدیث کے مطابق یہ تجویز سننے کے بعد حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فیصلہ کیا کہ وہ اس پر عمل کریں گے اور جیسا اس صحابی نے کہا تھا ویسا ہی ہوگا۔ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ساتھ میں یہ بھی کہا جیسے اللہ کا حکم ہو ویسا ہی ہوگا، اور پھر اس کے بعد ان قیدی یہودیوں کے سر قلم کر دیے گئے۔ People of Banu Qurayza were a little different. They betrayed, wanted to kill the Prophet ﷺ, came the order from Allah, God Almighty directly, that these people have to be, you have to treat them differently. So the Prophet implemented the law of Allah subhanahu wa ta'ala. It is not that the Prophet was not merciful, it was the command of Allah subhanahu wa ta'ala to treat them accordingly to what they had or tried to do to the Prophet Muhammad alayhi salatu wasalam. دوستو یہ شخص نبیل قریشی جو نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات مبارک کے بارے میں الزام لگا رہا ہے، وہیں ڈاکٹر ذاکر نائک کی جانب سے مختلف آیات کا حوالہ کوٹ کرنے پر ان کا مذاق بھی اڑاتا ہے اور کہتا ہے کہ لوگ ان کی اسی بات سے امپریس ہو جاتے ہیں۔ اس کے علاوہ ڈاکٹر ذاکر نائک میں ایسا کچھ نہیں ہے۔ یہ شخص نبیل قریشی کہتا ہے کہ جب ایک بار ڈاکٹر ذاکر نائک کا 5 منٹ کا بیان سنا تو اس میں نے 25 غلطیاں پکڑی، اور اس شخص نے وہ ویڈیو بنا کر یوٹیوب پر بھی شیئر کی تھی۔ There's one thing about Zakir Naik that makes people really think that he knows what he's talking about, and that's when he's able to share facts randomly and very quickly from the top of his head in such a manner that makes you think, wow, he is a really intelligent man. But a friend of mine sat down and went through a 5-minute talk of his once, and in that 5 minutes, he was able to make over 25 mistakes. دوستو یہاں پر آپ نے دیکھا کہ کس طرح سے یہ شخص ڈاکٹر ذاکر نائک پر بھی اس طرح کے گھنونے الزامات لگا رہا ہے۔ اب آپ سوچ رہے ہوں گے کہ ایسے شخص کی موت کیسے واقع ہوئی ہوگی، اس کا انجام کیا ہوا ہوگا۔ دوستو اللہ تعالیٰ قرآن پاک میں ارشاد فرماتا ہے کل نفس ذائقۃ الموت، بے شک ہر ذی روح کو موت کا مزہ چکھنا ہے، ہم سب کو یقیناً ایک دن اللہ کے پاس لوٹنا ہے۔ اس لڑکے نبیل قریشی کے ساتھ بھی کچھ ایسا ہی ہوا، مگر اسے انتہائی اذیت ناک اور عبرت ناک موت کا سامنا کرنا پڑا۔ جو ہی اس شخص نے اسلام کو چھوڑا اور عیسائیت کو اختیار کیا تو اس کے 2 سال بعد یہ شخص بیمار رہنے لگا، جبکہ اس موقع پر اس کی ایک چھوٹی سی پیاری بیٹی بھی تھی، مگر یہ بیمار رہنے لگا اور اسپتال میں کچھ عرصے تک زیر علاج رہا۔ ڈاکٹر نے بتایا کہ مناسب خوراک نہ کھانے کی وجہ سے ان کا معدہ خراب ہو چکا ہے اور ان کے معدے میں کینسر ہے۔ پھر کچھ عرصے تک نبیل قریشی کا معدہ اس کے جسم سے نکال دیا گیا۔ اب یہ شخص بغیر معدے کے زندہ تھا، اور ایسے ہی اس نے کچھ دن بتائے اور اس کے بعد اپنا آخری ویڈیو میسج ریکارڈ کروایا۔ اس لڑکے نے مختلف پلیٹ فارمز پر دین اسلام کو بدنام کرنے کی کوئی کسر نہ چھوڑی تھی، اور یہ مختلف اجتماعات اور بڑی بڑے سیمینارز میں جا کر دین اسلام کے خلاف بیان اور دلائل دیتا تھا۔ موت سے پہلے نبیل قریشی نے ایک ویڈیو بیان ریکارڈ کروایا جس میں اس نے کہا کہ میں نبیل قریشی ہوں اور میں سب کو ایک اہم خبر دینا چاہتا ہوں، اور وہ یہ ہے کہ میرے پاس اچھی خبر نہیں ہے۔ مجھے ڈاکٹرز نے کہا ہے کہ میرا جسم اب اپنے آخری دنوں میں ہے اور جلد ہی میں اس دنیا سے چلا جاؤں گا۔ دوستو ایسا لگ رہا تھا کہ یہ شخص موت سے پہلے ایک بار پھر سے دین اسلام کی جانب لوٹ آئے گا۔ Hello everyone, this is Nabil. Wanted to give you a quick update where we are. Not the best news. He's in its final stages of life. And so they have suggested palliative care. And that's what we're doing. I could really use your prayers. If we want the Lord to come through and do a miracle, it needs to happen in the next few days. دوستو یہاں پر بھی یہ شخص اپنے عیسائیت پر مبنی یقین کو دیکھتے ہوئے ہی اللہ سے دعا کر رہا ہے، اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو یاد کرتے ہوئے اللہ سے ریکویسٹ کرتا ہے کہ اللہ اس کی عمر کو بڑھا دیں، اور لوگوں سے التجا کرتا ہے کہ وہ اس کے لیے دعا کریں، مگر اس شخص نے اس کے باوجود اس بیماری سے گزرتے ہوئے بھی عیسائیت پر ہی رہا اور دین اسلام کی جانب یہ بدبخت نہ لوٹ سکا اور غیر مسلم حالت میں ہی دنیا سے چلا گیا۔ لیکن دوستو ہم بطور مسلمان اس شخص کے لیے اس لحاظ سے دعا کر سکتے ہیں کہ اس نے جانے سے پہلے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو ہی یاد کیا، اور وہ اللہ کے بھیجے گئے ایک پیغمبر ہیں جنہیں مسلمان بھی تسلیم کرتے ہیں۔
دوستو یہ ہے اس بدبخت شخص نبیل قریشی کی کہانی جو کہ آپ کے سامنے ہے۔ ٹیم ہم قدم اس ویڈیو کے آخر میں آپ سے پوچھنا چاہتی ہے کہ آپ ایسے شخص کے لیے کیا الفاظ لکھیں گے؟ کامنٹ کیجئے اور اپنی رائے کا اظہار کیجئے۔ ویڈیو دیکھنے کا بہت شکریہ۔ ہمارے چینل ہم قدم کو سبسکرائب کر لیجئے۔